और उन्होंने उनको पकड़ लिया। अब जब पकड़ लिया तो उन्होंने, शायर ने कहा कि दो तरीके आपके पास, एक तो ये कि मैं पुलिस को फोन करूं, आप तो उसके हवाले करूं, दूसरा ये कि आपको मेरी शायरी सुननी पड़े। तो चोर ने जो सोचा कि भाई वो मारेंगे, हाँ कूटेंगे, बंद करेंगे, तो उसने कहा कि भाई आप शायरी सुना दे। तो शायर साहब शुरू हो गए, पतंदो साहब की तरह एक शायर थे, तो वो शुरू हो गए। जब शुरू हुए तो 12 बज गए, 1 बज गए, 3 जब बज गए तो चोर उठे, उसने कहा शायर साहब मुझे थाने के हवाले कर दे। ठीक है, तो अब मैं जो ये मैंने उर्दू में इसलिए आप लोगों को, ताकि आप लोगों को समझ आ जाए क्योंकि मैं पश्तो पे आप जा रहा हूँ, ठीक है ना, और मैं शायर नहीं हूँ बाखुदा, ठीक है ना, ये मैं शायर नहीं हूँ, ये मैं बवक्त जरूरत शायरी करता हूँ, और खास करके जब पैसे मिलने होते हैं टीवी में या रेडियो में, ये अक्सर शायरी मैंने टीवी के लिए किए है। हमारे एक शायर थे, अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, जलान साहब, अबुल खैर जलान साहब, बड़े अच्छे शायर थे, हमारे उस्ताद थे, रेडियो में प्रोड्यूसर थे, तो उसको बहाना चाहिए होता था शायरी सुनाने के लिए। तो अगर आपने कहा कि जलान साहब क्या हाल है, ठीक ठाक हो, उसने कहा मैं ठीक ठाक हूँ शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, जिंदगी के लिए अच्छाई चाहिए, तो अच्छाई पे मेरा एक शेर है, तो फिर वो किताब उठा लेता था, फिर उसके बाद आपके 2-3 नमाजें कजा हो जाती थी और वो शुरू होता। तो एक दफा उन्होंने दावत की, उन्होंने दावत की घर में, तो दो शायर नजीर अनवाल को और मुजीबुर्रहमान पानीजई को उसने दावत दी। अब नजीर अनवाल बड़ा तेज आदमी है, उसे जब खाना वाना हो गया तो उसने कहा खाने का बड़ा मजा आया, ये जो मजा होता है ये जिंदगी के लिए बड़ा जरूरी है, तो मजे पे मेरा एक शेर है। तो वो नजीर अनवाल कह रहे कि मैंने कहा भाई मुझे तो नींद आ रही है, मैं बड़ा थका हुआ हूँ, ठीक है। अब बोलता है ये कोई 10 बज रहे रात के, ठीक है ना, मैं बिस्तर में घुस गया और जलाल साहब शुरू हो गए। तो कह रहे एक वक्त में मेरी जब आंखें खुली, बैकग्राउंड में मौलवी साहब के फजर की अजानें आ रही है, ठीक है, और जलाल साहब उसी आबुताब से ठीक है, और मुजीबुर्रहमान पानीजई को सारा रात शायरी सुना के वो कह रहे वाह, ठीक है। तो अब मैं अभी अपनी शायरी पे आ रहा हूँ। तो कोरोना पे एक पहला अर्ज है, ये पश्तो में जाना, अच्छा जी, ये रबाब शुरू ही डबल रबाब जरूरत है। अल्लाह करे कि भाई ये कोरोना 2020 के साथ ही रुखसत हो, तो ये 20,000 ये जो है ना, ये अपना कोरोना पे, कोरोना 2020 जो है उस पे मैंने ये पमंड परेशान कदादी तक दादाद, पमंड परेशान कदादी तक दादाद, वाई तश्ती करो ना दा औजगली करो ना दा वाड़ी दी कसाड़ी दी पकी पंदे सौदाद, वाई तश्ती करो ना दा औजगली करो ना दा लासुन दी मिंजी है मास्कुन बदलवी है पगड़न मुझ लड़ी है दुनिया दसे करो लासुन दी मिंजी है मास्कुन बदलवी है पगड़न मुझ लड़ी है दुनिया दसे उरवी है निकल मिस्किन सुकाम सुपजरा नास्ता अनाद वाई तश्ती करो ना दा औजगली करो ना दा یو نیم سلچه نلونه روان داغ خبرونه مرگونه دی مرگونه پنم سبا کی جونه یو نیم سلچه نلونه روان داغ خبرونه مرگونه دی مرگونه پنم سبا کی جونه دراما سن فیلم نا غزل دا سنگ میڈیا دا وای تشتی کرو نا دا او تخلی کرو نا دا توبه وکیل منزونه تر سر جار کی نوٹونه صدقه و خیراتونه دا ملا صاحب نصیحتونه
تو بے وکیل منزونا تر سر جار کی نوٹونا صدقی و خیراتونا دا ملا صاحب نسیتونا کرونا مرونا با وکوٹی پیر جان کرے دعا دا پیر صاحب پیر جان کرے دعا دا وائی تشتی کرونا دا دوربین کر آل دا اس عشق مشکی دوربین کی رات گور ہے جانان لری شور ہے تر سوچ کرو ناستا زخور یم تلی ورور دوربین کی رات گور ہے ڈسٹینس سوشل ڈسٹینس دوربین کی رات گور ہے جانان لری شور ہے تر سوچ کرو ناستا زخور یم تلی ورور نفلستا و نغاڑا تا و سنگ شالی لادا وی تشتی کرو لادا و تغلی کرو لادا بندیشی بازارونا جرواقی سامانونا کنخ بکبورونا نسچاند سنرخونا بندیشی بازارونا جرواقی سامانونا کنخ بکبورونا نسچاند سنرخونا ویدری میاشتی بندیشی زمشار دا با افواد وی تشتی کرونا دا او زغلی کرونا دا راغلی تبدیلی دا تبدیلی راغلی تبدیلی دا اولا بیکاری دا کرونا زایینی نور راوڑی شنیستی دا وی ٹرمپ لا پجرا دی پجورا یورپ چاینا دا وی تشتی کرونا دا او تغلی کرونا دا اوس اصلی قصہ دا سوشل ڈسٹینس وی زبل زی دی دیجا دونٹ ٹچ می لی دیجا وای ځپل زی دی کېږه ډون ټچ می لري کېږه بستر واخله ور کېږه په سر صابون زمبېږه وای ځپل زی دی کېږه ډون ټچ می لري کېږه بستر واخله ور کېږه په سر صابون زمبېږه پنځو اس کا زم می لري را ځ خپل کور والا څنګه کورونا څنګه کورونا Yeah, that was awesome.